تے شافی محشر صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس چک نمبر 361 گاہبے تحصیل و ضلع ٹوبہ ٹیکسی دے اندر منعقد ہو رہی ہے، جہدا پہلا خطاب ماشاءاللہ ساڈے معزز مہمان بلبل قرآن حافظ الحدیث الحمدللہ جامعہ تقویت الاسلام دے استاد محترم مدرس اور خطیب ابن خطیب حضرت حافظ مولانا ابو بکر امین صاحب حافظ اللہ تعالی وہ اپنا جاندار اور شاندار خطاب محظوظ کلام انشاءاللہ آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ حضرت مولانا حافظ ابو بکر امین صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ وصحبہ اجمعین۔ اللہم صل فصل علی سید البشر والشفیع المشفع فی المحشر الذي ختمت به النبيين وعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين وقلت وأنت أصدق القائلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا كافة للناس. صدق اللہ مولانا. بزرگوں، دوستوں، بھائیوں، علماء کرام، خاص طور پہ ہمارے رجانہ کے ہمارے عالم جو کہ اللہ کو پیارے ہو گئے، حافظ محمد صدیق صاحب، ان کے لخت جگر حافظ قاسم صاحب، مولانا شیخ برق توحیدی صاحب، ان کے لخت جگر مولانا شیخین توحیدی، اور بیریاں والا وہاں کے امام، باقی جن کا نام نہ لے سکوں غصہ نہ کریں، تمام خاص طور پہ اس گاؤں میں جہاں آج سے
10 साल बेशतर शायद कोई अल्लाह के दीन, उसकी तौहीद और रसूल करीम फ़ख्र मौजूदात साहिब शर्फ व कमाल बुजुर्गी व बरतरी के मावा व मलजा हज़रत रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही अहादीस, उनका प्रचार करने वाला न मिलता हूँ। मैं जब भी इस गांव में आता हूँ तो एक ही मकसद होता है कि हम बड़े इत्मीनान में जाते हैं, अहले तौहीद में रहते हैं, तो एहसास नहीं होता कि तौहीद की कदर क्या है, दीन इस्लाम उसकी मर्तबत और मंजिलत क्या है। लेकिन जब हम ऐसे इलाकों में आते हैं जहां आप चंद मुआहिदों को देखते हैं, जिन्हें लोग गुस्ताख कहते हैं, लोग जिन्हें दीवाना समझते हैं, लोग जिन्हें समझते हैं कि औलिया के गुस्ताख नबी कायनात को बड़ा भाई मानते हैं। ऐसे माहौल में जब मुझ जैसा एक हदीस का उस्ताद या आप यूं समझें खादिम, वो जब आता है तो उसके जज्बात आप उसका अंदाज़ा नहीं कर सकते। हम ख़ानदानी मुआहिद हैं, उलमा का ख़ानदान, वो लोग जिनके आबा व अजदाद, जिनके बड़े, जिन्होंने ये सोचा था कि मा अल्फ़ैना अलैहि आबाना, जिनके आबा व अजदाद वो शिरक बिदत उन वादियों में रहे, वहाँ आके वो नौजवान चंद जो इकट्ठा होके अल्लाह की तौहीद, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन, उसको फैलाने के लिए अपनी जवानियों को और अपने जज्बात को जाहिर करते हैं, तो हमारे लिए भी बाइस इफ्तिखार और फ़ख्र है कि अल्लाह तेरा शुक्र है उन इलाकों में जहाँ तेरी खालिस तौहीद का प्रचार करने वाला कोई नहीं था, अल्लाह तूने तौफीक बख्शी उन जवानों को कि उन्होंने अपनी जिंदगियों को तेरी राह पे लगाया, तेरे दीन की खिदमत पे लगाया। जो आयत मैंने एक टुकड़ा पढ़ा है, मा अरसलनाका इल्ला काफ़तल लिन्नास बशीरम व नज़ीरा, इसका मतलब, इसका मफहूम, इसका माना बहुत लोग सुनाते हैं, बहुत लोग बयान करते हैं, और लोग साथ ये आयत भी पढ़ते हैं, लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, कि रसूल कायनात की जिंदगी में तुम्हारे लिए बेहतरीन एक नमूना है। रसूल कायनात की सीरत में, उनके तरीके में, उनके तौर अतवार में, उनकी अहादीस में, उनकी तारीख में, उनकी रिसालत में, उनकी नबुव्वत में तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना है। और ये भी साथ पढ़ते हैं, हमने इस पैगंबर को पूरी कायनात के लिए काफा, रोकने वाला, मनास के मतलब में रुकावट डालने वाला, उसको बना के भेजा और साल लक़ब दे दिया, बशीर भी है, नज़ीर भी है लोगों के लिए, मुसलमानों के लिए नहीं, सिर्फ वो सारी कायनात के पैगंबर, सारी कायनात के लिए रहनुमा, लीडर, कायद और कुतवा है, उसवाए हासना है। उनका नाम जहां भी आएगा सारों को पीछे कर दिया जाएगा, अकेले उसका नाम सबसे बुलंद हो जाएगा। बहुत लोग सुनते, ये आयात पढ़ते, मतलब लेते जाते मोहम्मद को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जात और है, नबुव्वत और है, नबुव्वत से पहली जिंदगी और है, लोगों ने मिक्स कर दिया, मिला दिया। नबुव्वत से पहले, रिसालत से पहले मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला है, जिनको मक्के के अलावा कोई नहीं जानता। यतीम पैदा हुए,
दाइयां छोड़ के चली गई यतीम, कोई शोहरत नहीं, कोई जिक्र नहीं। लेकिन वही जब नबुव्वत और रिसालत मिलती है, पूरी कायनात में उन जैसी शोहरत किसी को नहीं मिलती। फर्क जरूरी है। आप समझेंगे क्यों? मैं कहता हूं इसलिए कि जब रिसालत और नबुव्वत ना मिले, फरिश्ता ना आए, वही ना उतरे, जिब्रील ना आए, उसके कॉल की वो हैसियत नहीं होती। जब फरिश्ता आ जाता है वो हैसियत होती। आपकी पैदाइश बड़े फख्र की बात हमारे लिए कि रसूल कायनात से बढ़ के, उनकी आमद से बढ़ के कुछ नहीं। उनकी विलादत, उनकी मिलाद बरहक, सच, कोई शक की गुंजाइश नहीं। लेकिन दरअसल खुशी किस बात की? आप जब पैदा हुए तो सुहैबा लौंडी है अबू लहब की, आके कहती अल्लाह ने आपके भाई अब्दुल्ला के घर में एक बेटा दिया। वो इतना खुश होता है, उंगली के साथ इशारा करता है, अंते मोतकतुन, तू आजाद। इतनी खुशी रसूल कायनात के जात की आने की कि आपकी पैदाइश हो गई। इतनी खुशी। फर्क क्या है रिसालत की खुशी और जात की खुशी में? कि वही अबू लहब जब रसूलुल्लाह कहते हैं कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह, आओ दीन को मानो, मुझे रसूल मानो, वही जो आपकी आमद पे लौंडियों को आजाद करने वाला है, वो कहता है तब्बन लक या मोहम्मद, मोहम्मद तू तबाह हो, बर्बाद हो जाए। फर्क क्या है? और आज के जदीद दौर में मोबाइल हर एक के पास, एंड्रॉइड, गूगल सर्च, क्रोम, व्हाट्सएप, मैसेंजर, फेसबुक, सारी एप्लीकेशंस। अगर आज के दौर में भी इस फर्क का पता ना चले कि जात और रिसालत में क्या फर्क है, तो फिर मातम किया जा सकता है। वही जो पैदाइश पे लौंडियों को आजाद करता है, वो रिसालत के मौके पे दुश्मन क्यों बनता है? कभी किसी ने सोचा कि भतीजा है, और भतीजा भी उस वक्त पैदा हुआ जब बाप ना रहा। और उन यतीमों से पूछिए जिनके बाप नहीं है, पैदाइश से पहले ये हाथों में उठाए हुए 1 साल, 2 साल, 4 साल, जब आदमी कुछ करने के काबिल नहीं होता, रात को बाप सोया, सुबह पता चला बच्चा यतीम हो गया। इतनी मोहब्बत कि मेरा भतीजा हुआ है, लौंडी को आजाद करता है। अब भी पता ना चले कि जात और रिसालत में क्या फर्क। वही कहता है उसी भतीजे को जिसके लिए लौंडी को आजाद करता है, उसी के लिए कहता है तू तबाह हो, बर्बाद हो जाए। अकायद वही 1400 साल पुराने। उस दौर में और इस दौर में कोई फर्क, तसव्वुर ही नहीं है। तवहुमात, वहम, गैर अल्लाह के रास्ते, शैतान के रास्ते। बुतों को सामने करके पूछ लो, मा नअबुदुहुम इल्ला लियुकर्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फा,
ہم ان کو پوچھتے اس لیے ہیں کہ رب کریم کے ہمیں یہ قریب کر دیں. کبھی بھی مکے کے کافروں نے بتوں کو معبود نہیں مانا تھا. معبود برحق و رب کریم کو کہتے تھے. رسول کو اللہ فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے پوچھو من خلق السماوات والارض، ان آسمان و زمین کو کس نے پیدا کیا؟ تو سیقولون اللہ، ان قریب یہ مشرک بھی کہیں گے وہ اللہ. بتوں کا تو سہارا ہے. کوئی نیک بندہ مر گیا، اس کی صورت کو لکڑی کی صورت میں تبدیل کیا، پہاڑ سے پتھر لائے، اس کا نام رکھ لیا، ماہر کاریگر کو بلایا، درخت میں سے لکڑی اتاری، اس کا سانچہ تیار کیا. آپ سمجھتے ہوں گے بت پتھر کا، بت پتھر کو کہتے، بت لکڑی کو کہتے، بت شیشے کو کہتے ہیں. نہیں، بت ہوتا ہے وہ جو کسی کے نام پہ منسوب ہو جائے. بات سمجھ نہیں آئی؟ سورہ نوح، لا تذرن آلہتکم ولا تذرن ودا ولا سواع ولا یغوث ویعوق ونسرا. آپ سنتے ہیں پنج تن پاک، کیوں جی سنتے ہیں پنج تن پاک؟ کہاں سے عقیدہ آیا؟ اہل بیت میرے ماتھے کا جھومر، مولا علی، مولا حسن، مولا حسین، سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہم میرے ایمان کا جز ہے. کوئی مسلمان کسی فرقے کا ہو جو اہل بیت سے بغض رکھے، اس کے دل میں ایمان نہیں ہو سکتا. لیکن یاد رکھیے، پوجنے کے لائق صرف اللہ ہے. اس کے علاوہ مخلوق میں کوئی ایسا نہیں ہے جس کی عبادت کی جا سکے جس کو رب کے برابر سمجھا جا سکے. وہ خالق، نبی مخلوق، وہ رازق، علی مرزوق، وہ مسجود، حسین ساجد، وہ مرکوع، حسن راکع، وہ مالک، فاطمہ اس کی ملکیت میں رب کعبہ کی قسم ہے. باوجود کہ محبت ان کی وہاں تک ہے، شاید کوئی تصور نہ کر سکے کہ زمین کائنات میں، کائنات کونوں مکان میں کوئی خاندان ایسا نہیں ہے جو محمد کائنات کے خاندان سے بڑا، کوئی نہیں ہے. لیکن عقیدہ کہاں سے آیا پنجتن پاک؟ پاک صرف رسول کی ذات. وہی قوم نوح سے لیا کہ رسول اللہ نے فرمایا تھا تم پچھلی امتوں کے پیچھے چلو گے جیسے جوتا جوتے کے برابر ہوتا ہے. حسب النال بالنال، پاؤں رکھا وہاں پاؤں رکھو گے. قوم نوح نے عقیدہ بنایا ود ہمارا پنجتن پاک میں سے، سوا، یعوق، نصر، ہمارے پانچ تن پاک. ہمارے پاکستان کے ملاؤں نے سمجھا ہم قوم نوح سے کم ہیں، وہ پانچ کو پنجتن پاک، ہمارے بھی پنجتن پاک، نبی پاک مصطفیٰ، المصطفیٰ والمرتضی وابناہما والفاطمہ، پانچ میرے بھی پنجتن. اور یہ عقیدہ اللہ کے رسول کو سمجھ نہ آیا. جو عقیدہ ہم بناتے ہیں وہ اللہ کے رسول کو سمجھ نہیں آیا. ارسلناک الا کافۃ، مطلب کیا؟ ہم کہتے ہیں تمام کائنات کے لیے، نہیں. کف یکف ہو، اس
इसम फाइल का सीगा। अगर किसी को इख्तिलाफ हो बता सकता है। रोकने वाला किसको? शिरक को रोकने वाला। किसको? बिदत को रोकने वाला। किसको? अकीदे की खराबी को रोकने वाला। किसको? जुल्म को रोकने वाला। मा अरसलनाका इल्ला काफ़तल लिन्नास, सारी कायनात के आगे रुकावट मोहम्मद रसूलुल्लाह की जात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अकायद वही जो आपसे पहले के। बुतों को पूजा, हमने कहा बुत तो नहीं है। और जब कोई नेक शख्स फौत हो तो हम क्या करते हैं? हम क्या करते हैं जी? हजरत साहब पहुंचे हुए, और यहां मैं एक बात कह दूं अल्लाह की कसम खा के, अगर आपको अल्लाह पे यकीन है, यहां मैं मसलक आल हदीस का नुमाइंदा नहीं हूं। आप में से जो कलमा गो हैं बगैर मसलक, मैं उनसे सबसे कहता हूं, सबसे पहली बात तो यह है कि जितने मसलक हमने बना रखे हैं, कि अल्लाह के रसूल के मसलक थे? क्या आपके जमाने में ये फिरके थे? मेरा मौलवी, तेरा मौलवी, मेरा फिरका, तेरा फिरका, मेरा मुफ्ती, तेरा मुफ्ती, मेरा मसलक, तेरा मसलक, इसकी इसके पीछे नहीं होती, इसकी इसके पीछे नहीं होती। ये सलाम ले, इसका निकाह टूट जाता है। फिरके मैंने बनाए, मुल्लाओं ने पेट रस्में नाम दे लिए, आले सुन्नत, आल हदीस, वहाबी, देवबंदी, शिया, बरेली, शाफई, हम्बली, मालकी, हनफी, हयाती, ममाती। किसने इख्तियार दिया? इन्नल्लज़ीना फर्रकू दीनहुम व कानू शिया लस्त मिनहुम फी शै। जो फिरका बनाता है रसूल का, उससे कोई तल्लुक नहीं होता। कोई मुझे कहे मैं आल हदीस, मुझे क्या पता है मैं हदीस का हाल हूं कि नहीं। कोई कहे अहले सुन्नत, उसे पता है वो सुन्नत का हाल है। आपको पता है सुन्नत का मुकाम कितना है, हदीस का मुकाम कितना है? कोई तसव्वुर कर सकता है कि दावा करे अपने आप को कि मैं अहले सुन्नत हूं या अहले हदीस? कोई दावा नहीं कर सकता। अल्लाह को पता है कौन अहले सुन्नत है, कौन अहले हदीस है, हदीस का अहल कौन है, सुन्नत का अहल कौन। हमने तो लाठियां उठा ली, फुला फिरके को दोज़ख में दाखिल करके आना है। अल्लाह के बंदो, इत्तेहाद करवाओ। इत्तेहाद किस पे होगा? इत्तेहाद होगा एक ऐसी जात जिस जैसा कोई ना हो। लैसा कमिस्लिही शै व हुवा समीउल बसीर। वह ऐसी जात जिस जैसा कोई नहीं है। आइए इस दावत पे चलिए, फिरका परस्ती ना फैलाइए, अपने आप को अहले हदीस ना कहिए, अहले सुन्नत ना कहिए। और यह तकलीफ मेरे अपने साथियों की भी होगी। और जब आप अपने आप को मुसलमान कहें, हुवा सम्माकुमुल मुस्लिमीन, सूरा हज आखिरी आयत, रब्बे करीम ने तुम्हारा नाम मुसलमान रखा। क्यों फिरके बनाए? इसलिए कि मेरी पगड़ी, मेरी दस्तार, मेरा मिंबर, मेरा मेहराब, मेरी कुर्सी पक्की रहे, मेरे मोतकिद हो, मेरे मुरीद बने, मेरे नाम लेवा हो। जब मर जाऊं तो मेरे मरकत पे लोग आए, वहां कहें अल्लाह का वली था फुला था फुलत। याद रखिए, दीन को फरोख्त ना कीजिए, तबलीग को ना बेचिए, अपनी जात को नीचे रखे, रसूलुल्लाह और अल्लाह की किताब को ऊपर रखे सल्लल्लाहु।
یہ باتیں اچھی نہیں لگتی. ہمارے وہی فیمس ہوتا ہے، وہی مشہور جو دوسروں کو گالیاں دیتا ہے. اور فرقوں کے لوگ مناظر اسلام. یہ میں کچھ باتیں موضوع سے ہٹ کے کیوں کہہ رہا ہوں؟ اس لیے کہ میرے جو بھائی آئے ہیں وہ یہ نہ سمجھے کسی فرقے کا کوئی مولوی بولتا. اللہ کی قسم کسی فرقے سے کوئی تعلق نہیں. مناظر اسلام لکھتے ہو اور وہ مناظرہ کس بات پہ کرتا ہے کہ میرا مسلک سچا ہے، وہ کہتا ہے میرا مسلک سچا ہے. تو یہ مناظرے مسلک ہیں، مسالک ہیں، مناظرے اسلام نہیں ہے. اسلام کا مناظرہ کرنا ہے تو یہودیوں، عیسائیوں، ہندوؤں، بدھ متوں، سکھوں، داہریوں سے کیجیے. مسلکوں کے اختلافات بیان کر کے لوگ مسالک و مناظر اسلام بن جاتے ہیں. یاد رکھیے کل قیامت کے دن ان زبانوں کو پکڑا جائے گا، ان گالوں کو چیرا جائے گا، آنکھیں پتھرا جائیں گی. زندگی کس قدر ہے کوئی پتہ نہیں، پانی کا بلبلا ہے کسی وقت بجھ جائے. مسلکوں میں پھنسا لیا، ربیع الاول آیا مخالفوں کو گالیاں دی، محرم آیا غصہ کہا. کس نے اختیار دیا ہے؟ یہ اختیار میرے اللہ کا ہے کہ رسول کا محب کون ہے، غصہ کون. قرآن کی آیات پڑھتے ہیں، مطالب نہیں آتے، معانی ظالم بدل دیتے، پورے معانی بدل دیتے. اس سے زیادہ ظلم کیا ہوگا کہ ہمارے لیے شرف ہے کہ رسول کائنات نوع انسان میں سب سے بڑے، اور ہم نے کہا وہ انسان ہی نہیں ہے. وہ بحثیں ہوتی ہیں کہ رسول کائنات انسان نہیں ہے. میرا عقیدہ ہے رب کعبہ کی قسم ہے انسان سب سے افضل ہوتا ہے. 4 قسمیں کھائی رب کائنات، والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. انجیر کی قسم، زیتون کی قسم، طور سینا کی قسم، امن والے شہر مکہ کی قسم، ہم نے انسان کو بہترین ڈھانچے صورت میں بنایا. اور ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارا رسول ہماری نسل میں سے نہیں ہے. میرے رسول انسان عظیم ترین، میرے رسول کی ہر ادا پیاری، اور ہم نے رسول کو اٹھا کے اللہ سے ملا دیا. نور من نور اللہ کیا دیا. قرآن کہتا ہے لم یلد ولم یولد، نہ اللہ سے کوئی نکلا نہ اللہ کسی سے نکلا. ہم کس دھڑلے سے ان سٹیجوں کو استعمال کرتے ہیں اور آگے باریش لوگ بیٹھے ہوئے کلمہ گو، وہ ان دلائل پہ خوش ہوتے ہیں کہ رسول وہ ہماری نسل میں سے نہیں ہے. اور رسول ہماری نسل میں سے، ہمارے لیے شرف ہی ہے بہت کہ رسول ایک افضل البشر، افضل الرسل، پیغمبروں میں سب سے بڑے. اس سے بڑی تعریف کیا ہوگی کہ اذا ذکرت ذکرت معی، جہاں اللہ کا ذکر ہو وہاں محمد کائنات کا ذکر بھی ہو. زمین و آسمان میں اللہ کی ذات کے بعد وہ نوری ہو، ناری ہو، خاکی ہو، باہری مخلوقات، بری مخلوقات، آسمانی مخلوقات، زمینی مخلوقات، فرشتے ہوں، تمام میں جو مقام محمد کائنات کا ہے وہ کسی اور کا نہیں ہے. ہم نے اس پیغمبر کو، عظیم پیغمبر کو، عظیم انسان کو اللہ کے ساتھ ملا دیا. بتوں کی تجارت شروع کر دی. نیک انسان اللہ سے اس دنیا سے چلا گیا، اسی کو پوجنا شروع کر دیا. 2 ٹانگیں اس کی ہیں، 2 ٹانگیں اس کی، ناک اس کی ہے، ناک اس کی.
दो कान उसके दो कान इसके, दो हाथ उसके दो हाथ इसके। यहां ऊंगा दे सुनता नहीं, कहते जी दोबारा बताओ क्या कहा, और मनो मट्टी के नीचे दफन करके कहते हैं सब कुछ सुनता है। अकीदा वही है जो रसूलुल्लाह की आमद से पहले सुनाते बुतों को नहीं थे, समझते ये थे कि अल्लाह के करीब कर देंगे। और हमारा भी अकीदा बन गया कि हम बड़े गुनाहगार हैं, हमारी सुनता नहीं इनकी मोड़ता नहीं। क्यों जी, अकीदा है ना कि जी हमारी नहीं सुनता, हम गुनाहगार, ये पाक हस्तियां ये आगे अल्लाह को पहुंचाते। सीढ़ियां बनाओ, निचला ऊपर से मिलाएगा, उससे ऊपर मिलाएगा, उससे ऊपर मिलाएगा, उससे ऊपर मिलाएगा, उससे ऊपर मिलाएगा। काउंसलर है, चेयरमैन से चेयरमैन है, जिला लेवल से उससे ऊपर सूबे तक, फिर मुल्क तक, सेक्रेटरी है, चीफ है, मिला देगा वजीर आजम सदर से। अल्लाह के लिए मिसालें बयान करते हैं, और अल्लाह को हमने वजीर आजम समझा हुआ है जो 5 साल के लिए आता है, और जिसको जब चाहा उतार देते हैं, जब चाहते हैं बिठा देते। मेरे अल्लाह के नाम इतने बुलंद हैं, आप 1 साल 5 साल 10 साल 20 साल 24 साल 1000 साल लाख साल उस रब्बे कायनात के नजदीक 1000 साल हो तो उसके नजदीक एक दिन बनता है। हमारा 1000 साल उसका कितना बनता है? एक दिन। फला तज़रिबू लिल्लाहिल अमसाल, अल्लाह के लिए मिसालें बयान ना करो। बंदों को अल्लाह के बराबर कर दिया। पखाना करने वाला, लो दुनिया की कोई बड़ी से बड़ी हस्ती जो पेशाब ना करती हो, जो पखाना ना करती हो, अंबिया में से हो, औलिया में से, अतकिया में से हो, असफिया में से, अज़किया में से हो, पहुंचे हुओं में से कज़ाए हाजत ना करती हो, जिसके मुंह में थूक ना हो, जिसके कानों में मैल ना हो, जिसकी आंखों में गिद्दड़ ना हो, जिसकी नाक की खलारत ना हो, जिसके जिस्म में दमुन मसफूह ना हो, जिसके दिल का निजाम ना हो, जो हमेशा से हो, हमेशा रहे, जो सोता ना हो, जागता हो, जिसे ऊंग ना आती हो, नींद ना आती हो, जो खाने का मोहताज ना हो, जो पीने का मोहताज ना हो। औलिया तो हर दौर में रहते हैं। हमने किसी को आसमान से सूरज लाते देखा, हमने किसी को लोटे में बिजली बंद करते देखा, हमने किसी को 12 साल बाद बरातें बाहर निकालते देखा, हमने मुर्दों को जिंदा करते देखा, और तो और कब्रों में बुजुर्गों को पहुंचा दिया। तो वो सवाल करता है मन रब्बों का, तो आगे से कहता है मैं फुलां का धोबी हूं। क्यों जी, वाकया सुनाए कि नहीं, कहानियां सुनाई कि नहीं? और बुजुर्गों को उनकी कब्र में रहने दो, लोगों की कब्रों में क्यों दाखिल करते हो? वो अल्लाह के पास, अल्लाह का हिसाब उनके साथ, उनका हिसाब अल्लाह के साथ। मेरे खानदान में लातादाद शेखुल हदीस कुर्रा सारे जानते, वालिद शेखुल हदीस, नाना शेखुल हदीस, दादा शेखुल हदीस, मामू शेखुल हदीस, कुर्रा सारे। रब्बे काबा की कसम है, सारा मेरा खानदान मिलके ना किसी को नुकसान पहुंचा सकता, ना किसी को फायदा दे सकता। सारों को साम सूंघ जाता है ऐसी तकरीरें सुन के। क्यों जी, सख्त बातें हैं ना। हमने सीरत का नाम समझा है रसूलुल्लाह के बाल, हमने सीरत का नाम समझा है रसूलुल्लाह का चेहरा, हमने सीरत का नाम समझा है रसूलुल्लाह के दांत, हमने सीरत का मतलब समझा रसूलुल्लाह की पगड़ी, हमने सीरत का माना समझा है नाले रसूल, हमने सीरत का माना समझा है जाते रसूल के खवास। नहीं मेरे भाई, सीरत कहते हैं
रसूल की जिंदगी गुजारने के तरीके को। आपके बाल, आप नबुव्वत से पहले भी बड़े अच्छे, आप खूबसूरत नबुव्वत से पहले भी, आप सच्चे नबुव्वत से पहले भी, आप खूबसूरत नबुव्वत से पहले, आपका जमाल कमाल नबुव्वत से पहले भी, बाद में भी, आपके दांत नबुव्वत से पहले भी अच्छे, बाद में भी अच्छे। वह कौन सी चीज है जो नबुव्वत आने के बाद हमारे लिए जरूरी होती है? वह है अल्लाह के दीन की तबलीग, उसकी रिसालत, उसका पैगाम, या दूसरे लफ्जों में कहूं कि अल्लाह की तौहीद। सीरतुन नबी, यहां लोग चेहरा सुना के चले जाते हैं, रसूलुल्लाह बड़े खूबसूरत थे, यकीनन थे, मेरे रसूल के चेहरे जैसा कोई चेहरा ही नहीं। क्या आसमान के लोगों ने कहा चांद भी तेरे सूरज से रोशनी लेके चमकता है, मान लिया, ठीक, और इसका हमें क्या फायदा? रसूलुल्लाह की जिंदगी कभी पड़ी? जब आप आए तो क्या तब्दीली लेके आए? आपका निजाम पड़ा कभी किसी ने? डेली मारे खा के आते, लोग कूड़ा फेंकते, गालियां देते, और यहां कोई बैठा है जिसकी बहन या बेटी को तलाक हुई हो, कितना गम होता है। मेरे रसूल की 2 बेटियों को अल्लाह के दीन की वजह से तलाक क्यों? यहां चौक में खड़ा होकर कोई मेरे थप्पड़ मार दे, कोई पत्थर मारे, जिस्म से खून निकले, कितना गुस्सा आता है। मेरे रसूल ने तो अपने ऊपर पत्थर फेंकने वालों को माफ कर दिया था कि जब फरिश्ता आ गया था ना, ताइफ में गए, मक्के से मायूस हो गए कि यहां शायद कोई ना मुसलमान हो, उन्होंने नौजवान पीछे लगा दिए, पत्थर मारे, और उसको मारे जिस जैसा कायनात में कोई पैदा ना हो। इतने पत्थर, जिस्म से लहू बहा, उस लहू पे मोहम्मद कायनात पे सारी कायनात कुर्बान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। खून खून गिर गिर के जूते पांव के साथ चिपक गए। फरिश्ता आया, इन 2 पहाड़ों में मक्के को भी पीस देते हैं, ताइफ को भी पीस देते हैं। उसने कहा ये तकलीफ मुझ मोहम्मद को पहुंची है, अल्लाह के दीन के लिए पहुंची है, तो इंतकाम मेरा नहीं बनता। अल्लाहुम्मा हदी कौमी फइन्नहुम ला यालमून। ग़ज़वा-ए खंदक, ग़ज़वा-ए उहद में चेहरा क्यों जख्मी हुआ? कोई रिश्तों का मसला था? सजदे में गए, खाना काबा में ऊंट की ओजड़ी लाके रखी आपके सजदे की हालत में, आप सजदे में ले, नन्ही फातिमा, फातिमा तो सैयदा तो निसाए अहलल जन्नह। कायनात में कौन ऐसी बेटी होगी जो फातिमा जैसी हो? किसी ने बताया तो फातिमा वहीं से दौड़ पड़ी, आके नन्हे नन्हे हाथों से वो ओजड़ी उठाई और उनकी तरफ मुंह करके कहने लगी मेरे बाबा का जुर्म क्या है? और तुम में से किसी को मारा है इसने? किसी को गाली देते हैं, किसी को बुरा भला कहते हैं, किसी का कत्ल किया है, किसी की गीबत चुगली करते हैं, किसी को नुकसान पहुंचाते हैं। हो मेरे रसूल तो अजीम रसूल, हमने सीरत बयान ही कब की है? हमने मुख्तारे कुल कहा, हम आपकी मुश्किलात को भूल गए? हमने आपको आलिमुल गैब कहा, हम आपकी हिजरत को भूल गए? आलिमुल गैब थे तो वहां गए क्यों थे? 70 कारी, 70 शागिर्द और 10 शागिर्द एक मर्तबा, 70 एक मर्तबा शहीद हुए। अगर आपको आलिमुल गैब थे आप, तो उनको क्यों भेजा था? पता था कि शहीद कर देंगे ना। मेरे भाई, सीरत नाम आप
آپ کی زندگی کے طور و اطوار کا ہے, آپ کی ذات کا نام نہیں ہے. وہ خصائص محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم. سیرت نام اس کا ہے کہ سب کے سامنے کہہ دیا جائے قولوا لا الہ. کیوں جی آپ نہیں کہتے قولوا لا الہ الا اللہ؟ لوگوں نے کہا تیری شادی بڑے خاندان میں, تجھے دولت سے ہمکنار کرتے, تجھے سردار بناتے, جو کہے قبول ہے. آپ نے پوچھا آگے کیا ہے؟ انہوں نے کہا ہمارے معبودوں کو برا نہ کہو, یہ بڑی پاکیزہ ہستیاں ہیں, یہ بڑے اونچے بزرگ ہیں, ان کو کچھ نہ کہو. رسول کائنات نے کہا میرے دائیں ہاتھ پہ سورج بائیں پہ چاند رکھ دو, تب بھی میں اللہ کی توحید سے باز نہیں ہوں. نعرہ تکبیر. شان مصطفیٰ, مقام مصطفیٰ, عظمت مصطفیٰ, شان صحابہ, شان اہل بیت حضرت مولانا حافظ ابو بکر امین صاحب. وہی ساری رسمیں, ساری رسمیں. کالی بلی گزر جائے کہتے کام نہیں ہونا. حالانکہ اپنے عمل ایسے ہیں اگر بلی کے آگے سے یہ گزر جائیں بلی کا کام نہیں ہوتا. کوا بیٹھا تو مہمان آئیں گے, کیوں جی ایسا؟ الو کو دیکھ لیا تو نحوست ہوگی. پرندے اڑاتے ہیں, فالیں سڑک کنارے بیٹھے ہوئے فالیں نکالتے. کون نکالتا ہے؟ طوطا. کس کی فال نکالتا ہے؟ اشرف المخلوقات کی. اور جو خود سڑک کنارے بیٹھا ہے وہ خود کیوں نہیں اپنی فال نکال کے ایک مرتبہ ہی کام کروا لیتا؟ اور میری جو آپ کی اور نکالتے. یاد رکھیے عقیدے سے بڑی کوئی چیز نہیں. عقیدہ سب سے بڑی چیز. رشتہ داری سے, دوستی سے ہم کیا سوچتے ہیں؟ او جی بڑے ایسے کرتے رہے, ما الفینا علیہ آبانا ما وجدنا علیہ آبانا. بڑوں نے کیا ہے جی ہم کریں گے, مجبوری ہے جی. اور بڑوں کی اگر آپ ان کے پیچھے چلتے ہیں تو پرانے دور میں چلے جائیں. بڑوں نے آپ ایسے گھر تو نہیں بنائے تھے کہ باپ فوت ہوتا ہے بیٹے اچھے گھر بناتے ہیں, کاروبار چمکاتے ہیں. دنیا کے معاملات میں بڑا ماں باپ سے بڑھ کے کرتے ہیں, اور جب دین کا مسئلہ آتا ہے تو اسی عقیدے پہ جو ماں باپ کے دور کا ہے. رسول اللہ کے آباء و اجداد کون تھے؟ قریش. 12 خاندان, ان کے عقائد بھی تھے. آپ اگر ایک اللہ کو مانتے ہیں تو بغاوت کرنی ہوگی معاشرے کے ناسوروں کے خلاف, رسموں کے خلاف. اور یہاں میں تمام بھائیوں کی خدمت میں عرض کروں گا, یہ جو رسمیں ہم کرتے ہیں, مرگ کی رسمیں, کسی مسلک کے مولانا صاحب کے پاس جائیں, خدا کا واسطہ یہ قرآن پڑھا ہے, اس کے اوپر حلف دے دیں یہ رسمیں اسلام میں ہے کہ نہیں؟ وہ کہے گا نہیں جی. آپ قرآن پکڑ کے کہیں, اور یہاں مر گیا مردود, نہ فاتحہ نہ درود. کیوں نہیں کہتے؟ مر گیا مردود نہ فاتحہ. لیکن آئے ذرا ایک عملی طور پہ ایک بات کرتے. نماز میں کھڑا ہوا اللہ اکبر, ہاتھ چھوڑ دیے یا باندھ لیے, یہاں باندھے یا یہاں باندھے, آپ کا عقیدہ, آپ کا طرز عمل ہے. لیکن سوچئے جو آپ کہتے ہیں فاتحہ, نہ فاتحہ نہ درود, کیا آپ کی نماز میں فاتحہ ہے, آپ کی نماز میں درود ہے کہ نہیں؟ کیوں جی سمجھ نہیں ہے لگتا کہ آپ نماز میں فاتحہ نہیں پڑھتے, معاشرے کی بات کرتے. کوئی خاص مسلک نہیں ہے, بہت سارے ایسے لوگ کہ مردوں پہ فاتحہ کرتے اور اپنی نماز پڑھنی ہے تو فاتحہ نہیں پڑھتے, تشہد پڑھ کے سلام پھیرتے, وہاں درود پاک کیوں نہیں پڑھتے؟ اگر اتنا ہی ضروری ہے نماز میں فاتحہ اور درود کیوں نہیں ہے؟ یہ امام کے پیچھے ہو تو فاتحہ نہیں ہوتی, درود نماز کا حصہ نہیں ہے.
याद रखिए, अगर आप फातिहा के इतने ही कायल हैं तब मानने की बात है। अगर आप नमाज में सूरह फातिहा पढ़ते हैं, नमाज में तशहुद में दुरूद पाक पढ़ते, क्यों जी ऐसी तकरीरों से सुभान अल्लाह तो कोई नहीं कहेगा, माशाअल्लाह तो कोई नहीं कहेगा। क्यों? सच बोलना बड़ा मुश्किल, बड़ा ही मुश्किल, अपना अकीदा छोड़ना बड़ा मुश्किल। शुरू से सुनते आए तुम फुला मसलक के हो, बस उसी मौलवी को सुनना है, उसी मौलवी की माननी है। और मौलवी कहता है लाल किताब में लिखा हुआ है, पीली किताब में लिखा हुआ है, उसी के पीछे चलना है। ज़हन इतना सा मुकय्यद कर लिया बस। नहीं मेरे भाई, दीन के मामले में तहकीक करके तो देखो। जिन माबूदों को हम पूछते हैं कि उनकी हकीकत है कि नहीं। आसमान से जो सूरज नीचे लेके आए, सूरज लेके आए कि जी मछली की बोटी उसके लिए, उसकी हम बड़ी कदर करते हैं। तो जो हर रोज यहां से सूरज निकालता है उसका मुकाम है कि नहीं। जो लोटे में बिजली कैद कर लेता है वो बड़ा पहुंचा हुआ है, और जिसने आसमान की लहरों को बिजली की सूरत में पैदा किया उसकी कोई वक़्त नहीं। जिसके एक तावीज देने से बेटा पैदा हो जाए वो बड़ी पहुंची सरकार है, और जो गैर मुसलमानों तमाम को बेटे देता है उसकी कोई परवाह नहीं। और ईसाइयों को औलाद कौन देता है जी? क्यों मेरे भाई? यहूदियों के बेटे कौन देता है? और उनके तो देता है, हमारे नहीं दे सकता। अल्लाह ने दरमियान में बंदे रखे हुए हैं, औलाद के डिपू इन्होंने खोले हुए हैं, रिज़्क़ का डिपू फुलाएं खोला हुआ है। मुल्तान की सरकार है, लाहौर की सरकार है, बगदाद के पीर साहब है, अल्लाह तो वेला है। ईसाइयों, यहूदियों, हिंदुओं, सिखों, बुद्ध मतों को देने वाला तो अल्लाह है। क्यों जी? सारे मानते। अगर हम कहें ईसाइयों के घर में पैदा हुआ ट्रंप, तो आप कहेंगे किसी पादरी ने दिया है, तो आप कहेंगे नहीं अल्लाह के साथ शिरक है, किसी पादरी ने नहीं दिया। ट्रंप को किसने पैदा किया? अल्लाह ने। क्यों नहीं बोलते नहीं? ट्रंप का पैदा करने वाला जो बाइडेन जो आज सदर है उसको पैदा करने वाला ईसाई कौन है? और उसको अल्लाह दे सकता तो एक मुसलमान को अल्लाह क्यों नहीं दे सकता? उसके साथ अगर करें तो शिरक, और हमारी बारी है तो नहीं, बाबा जी बड़े पहुंचे हुए। अंडा, मुर्गी की कदर करते हैं कि अंडा देती, लेकिन उसकी कदर नहीं करती जिसने कदर करते जिसने मुर्गी को पैदा किया। एक मर्तबा किसी ने फूंक मार दी, तनख्वाह लग गई, वो नौकरी मिल गई, वो बड़ी पहुंची सरकार है, इसकी कब्र की तरफ देखा, इसका तावीज बड़ा काम करता है। तो जो करोड़ों अरबों को रोजियां देता है उसकी कोई परवाह नहीं। मा कदरुल्लाह हक्का कदर ही, इन लोगों ने अल्लाह की कदर ही नहीं की। यहां एक दरख्त है जी, इस पे तावीज लटकाएं, नीचे चादरें बिछाएं, बेर गिरेगा तो बेटा होगा, पत्ता गिरेगा तो बेटी होगी। यहां दरख्त बेटे बेटियां देते हैं, नहीं कोई यकीन करता, मैं साथ चलता हूं। हजरत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह आए, मेरे साथ चले, कराया मेरा, खर्चा मेरा, कि वहां बीबियों ने वहां चादरें बिछा रखी। सिर्फ 5-7 मिनट में बात खत्म करेंगे। चादरें बिछा रखी कि बेर गिरेगा तो बेटा होगा, पत्ता गिरेगा तो बेटी होगी। और उस दरख्त से पहले जो पैदा हो गए वो तो बगैर दरख्त के पैदा हो गए। मुझे किसने पैदा किया? आपको किसने पैदा किया? हम नाम क्यों रखते हैं पीरा देता? क्यों जी? वो जी बड़े पहुंची सरकारें, सहाबा किराम से बड़ी कोई सरकार है? हजरत अबू बकर से कोई बड़ी सरकार है? हजरत उमर से बड़ी सरकार है? हजरत उस्मान से? और छोड़े, जन्नतुल बकी में कब्र है मौला हसन की, हजरत फातिमा की, और तो और सबसे बड़ी वहां हस्ती जहां मदफून है, जमीन कायनात में कोई ऐसी जगह नहीं है जहां मोहम्मद कायनात मदफून है, उनसे अफजल जगह ही कोई नहीं। उनका अकीदा कभी सोचा कि आपकी बीवी उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा
حبشے سے آئیں. آگے کہنے کہ اللہ کے رسول ہم نے وہاں دیکھا کہ جب نیک لوگ پیدا مرتے ہیں تو ان کی قبروں کو وہ سجدہ گاہ بناتے. آپ نے کیا فرمایا تھا؟ آپ نے فرمایا یہ بدترین مخلوق جو اپنے نیک لوگوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بناتا. یہاں قبروں کو گاچا، چونا، پکی، اور جتنے علماء موجود، جہاں تک آواز جاتی ہے، جہاں تک یہ ریل چلے گی، چیلنج، آپ مزار کو تو چھوڑیں، گنبد کو چھوڑیں، چادروں کو بھی چھوڑ دیں. مجبوری ہے، لوگوں کی روزیاں لگی ہوئی. ایک حدیث کسی مسلک کی، ایک حدیث نہیں جی، ضعیف حدیث بھی، صحیح حدیث بھی چھوڑیں. فقہ حنفی، میں ذمہ دار، میں قبروں کو ساروں کو پکا کرنے کے لیے تیار. ذمہ دار آدمی ذمہ داری قبول کر کے اوڈا والی میرا گاؤں سا حیات لکھ کے دینے کے لیے تیار. فقہ حنفی، فقہ مالکی، فقہ حنبلی، فقہ شافعی، بریلی مسلک، دیوبند مسلک، علی حجویری رحمت اللہ علیہ، پیران پیر عبد القادر جیلانی، بغداد کے بڑے پیر صاحب رحمت اللہ علیہ، کوئی ایک روایت لائے کہ قبر کو پکا کرنا جائز. ایک روایت. یہاں قبروں کو پکا تو کیا کرنا تھا؟ چادریں، گنبد، غلے، پھیرے. اور ہم نے ایسی قبریں دیکھی ہیں جہاں لوگ طواف کرتے کہ غریبوں کا حج ہوتا ہے فلاں جگہ، امیروں کا حج ہوتا ہے مکے میں. غیر اللہ کی قبروں کو سجدہ گاہ بنایا کہ پاک پتن حضرت غلام، حضرت فرید الدین شکر، گن شکر جن کو کہتے ہیں، وہاں ایک سوٹٹ بوٹٹ بندہ جاتا ہے، سیڑھیاں ہیں، ہر سیڑھی کو چومتا ہے، چاٹتا ہے، سجدے کرتا جاتا ہے. یہ اشرف المخلوقات میں سے ہے، اپنے جیسوں کے سامنے جھکتا. بزرگ، میں نے جیسے پہلے کہا، کون سا ایسا ہے جو انسانی ضروریات سے خالی ہو؟ میں اس ذات کا بتاتا ہوں جو تمام ضروریات سے خالی ہے. سورہ اخلاص میرے رسول نے فرمایا جو ایک مرتبہ پڑھ لے اللہ اسے 10 پاروں کا ثواب عطا فرماتا. 4 آیات ترجمہ کر کے بات ختم کرتا. قل هو اللہ احد. کافروں نے کہا تو رسول اللہ کو انسب لنا ربک، ہمارے لیے اپنے رب کا نسب نامہ بیان کرو. تو رسول اللہ نے پھر یہ پڑھا تھا قل هو اللہ احد. تو کہہ دے پیغمبر اللہ ایک، اللہ الصمد، اللہ بے نیاز، لم یلد ولم یولد، نہ اس کی اولاد نہ وہ کسی کی اولاد، لم یکن لہ کفوا احد، اس کے برابر کا کوئی نہیں، وہ ایک ہے. ہم جن کو پکارتے ان جیسے بے شمار انسان، بے شمار. وہ خالق اکیلا، لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، اسے نہ نیند آتی ہے نہ اونگ آتی ہے. میرے مولا کی پہچان یہ ہے. اللہ کرے یہ علاقہ اس توحید کو پہچانے جس توحید کو میرے رسول لے کے آئے. ما ارسلناک الا کافۃ للناس بشیرا ونذیرا. یہی وہ دعوت ہے، توحید جس کو اللہ کے رسول پہنچانے کے لیے آئے. مکہ چھوڑا، رشتہ دار چھوڑے، جنگیں لڑیں، سب کچھ کیا اپنے رب کی توحید کے لیے. اللہ کریم سے دعا ہے اس گاؤں کو، اس علاقے کو توحید کا اللہ مرکز بنائے. یہاں سے موحد پیدا ہوں، یہاں سے قرآن و حدیث کے عامل پیدا ہوں، یہاں سے خالص معنوں میں مسلمان پیدا ہوں. آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.